ईरान का यूरेनियम डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू दोनों के दिल में फांस बनकर चुभ रहा है और इसको हल किए बगैर ये मामला आगे नहीं जा रहा। और अंदाज़ा ये हो रहा है कि आने वाले दिन जो हैं वो बहुत कड़े हैं, क्योंकि अमेरिका और इसराइल ने इस हवाले से जंगी तदबीरें बिल्कुल तैयार कर ली हैं और बहुत मुमकिन है कि अब ईरान पर जंग का एक नया फेज़ मुसल्लत कर दिया जाएगा। और वाशिंगटन में भी इसकी तैयारियां बहुत ज़ोरों शोर से जारी हैं और इस वक्त तेल अवीव में भी गैर मामूली किस्म की सरगर्मियां देखने में आ रही हैं। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। डोनाल्ड ट्रंप से जब रिपोर्टर ने सवाल किया कि आप के क्या हालात हैं इस वक्त यूरेनियम के, आप क्या सोच रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि यूरेनियम जो है वो उसको सिर्फ दबाया नहीं जाएगा, दफन नहीं किया जाएगा, ईरान के यूरेनियम को हासिल किया जाएगा। और हासिल करने का मतलब सीधे अल्फाज में यही है कि ईरान पर एक हमला किया जाएगा, ईरान का यूरेनियम उठाने की कोशिश की जाएगी, उसको अपनी तहवील में लेने की कोशिश की जाएगी और उसको एयरलिफ्ट करके किसी मकाम पे लाया जाएगा जो अमेरिका के लिए महफूज मकाम, जिसको अमेरिका तसव्वुर करता है अपने लिए। अब इसमें वो इसराइल की भी मदद लेगा, नेतन्याहू की भी मदद लेगा, इसराइल की आर्मी की मदद लेगा और ख़ास तौर पे उनकी एयरफोर्स की मदद लेगा, जो इस वक्त बेन गुरियन एयरपोर्ट जो है तेल अवीव का, उसमें बहुत ही गैर मामूली तौर पर सरगर्मियाँ वहाँ पर जारी हैं और वहाँ पर इसराइल की जो फ़िज़ाइया है वो तैयारी कर रही है एक हमले के लिए जो ईरान पे किया जाएगा। कहाँ किया जाएगा इसके बारे में बताया जा रहा है कि 3 मकामात जो हैं वो ऐसी साइट्स हैं जहाँ पर मुमकिन तौर पर ईरान का अफजूदा यूरेनियम मौजूद है और इन 3 साइट्स को निशाना बनाया जाएगा। न सिर्फ निशाना बनाया जाएगा बल्कि इसके करीब उतरा भी जाएगा और इसके करीब उतरने के बाद वहाँ पर जाकर एक कॉम्बैट सिचुएशन के बाद वहाँ से यूरेनियम हासिल किया जाएगा, ढूंढा जाएगा, हासिल किया जाएगा। उसके बाद उसको दोबारा तैयारों में सवार कराया जाएगा, लाया जाएगा और उसके बाद उसको एयरलिफ्ट करके किसी ख़ास और महफूज मकाम पर पहुँचाया जाएगा। अब इस हवाले से इसराइल की जो तैयारियां थीं वो खासी थीं, लेकिन वहाँ पे एक छोटी मोटी कमी नज़र आ रही थी और वो ये कमी थी कि उसके जो F-35 स्टेल्थ फाइटर जेट्स थे, जो जदीद तरीन तैयारे हैं, जो रडार जिनको नहीं पकड़ सकता और जो इसका फ़ख्र महसूस किए जाते हैं अमेरिका की फ़िज़ाई टेक्नोलॉजी का, वो F-35 तैयारों में एक कमी रह गई थी इसराइल को जो दिए गए थे अमेरिका की जानिब से, वो ये कि उसके जो फ्यूल टैंक्स हैं वो इतने बड़े नहीं हैं। वो इस हद तक तो ठीक हैं कि किसी जगह पे जाया जाए, ईरान तक जाया जाए और एक कार्रवाई करके वापस आया जाए, लेकिन अगर ईरान में कहीं दूर जाना है, ईरान के दूसरे कोने पे जाना है और वहाँ पर कॉम्बैट सिचुएशन होनी है, कहीं उनकी एयरफोर्स से कोई लड़ाई हो जाती है या वहाँ पर उनकी एयर स्पेस में ईरान की ठहरना पड़ता है, कुछ देर रुकना पड़ता है, तो वो उसके लिए उनका फ्यूल नाकाफ़ी था और वो वापस आने के लिए उनका फ्यूल इतना नहीं था, उसमें ईंधन की ज़रूरत पड़ जानी थी। इसीलिए इसराइल ने इस वक्त फौरी तौर पर एक ऑर्डर दिया है, $34 मिलियन का ये ऑर्डर है, ताकि उसके जो F-35 जेट्स हैं, फाइटर जेट्स, उनके जो फ्यूल टैंक्स हैं उनको बड़ा कर दिया जाए, उनके साइज़ को बड़ा कर दिया जाए ताकि उसमें ज़्यादा ईंधन ज़ख़ीरा किया जा सके, ताकि वो एक लंबी फ़्लाइट ले सकें, दूर तक की फ़्लाइट ले सकें, पहुंच सकें और वहां पर पहुंचने के बाद वो हमला भी कर सकें। वहां पर किसी तरह की मुठभेड़ हो जाए तो वो जवाब दे सकें, लड़ सकें और उसके बाद वहाँ से वापस निकलकर बाहिफाजत अपने मुल्क वापस पहुँच सकें, जो कि एक खासा मुश्किल है इस वक्त F-35 के लिए, क्योंकि उसके फ्यूल टैंक्स छोटे हैं। तो उसको बड़ा करने के लिए एक तरह का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया है $34 मिलियन का। $34 मिलियन के इस कॉन्ट्रैक्ट को साइन करने के बाद इसराइल बुनियादी तौर पर इस सलाहियत का भी हामिल हो जाएगा कि वो ईरान से भी आगे मशरिक़ वस्ता में जा सकेगा और उससे भी आगे वो यमन की तरफ जा सकेगा, मुख्तलिफ जगहों पे जा सकेगा और अफ्रीका जहाँ से शुरू हो रहा है वहाँ तक उसके F-35 जेट्स पहुँच सकेंगे, जो कि एक गैर मामूली किस्म की बात है, क्योंकि इससे इसराइल ये पैगाम देना चाहता है कि वो तुर्किया तक पहुँचना चाहता है, वो यमन तक पहुँचना चाहता है, वो लबनान में पहुँचना चाहता है और बहुत सारे ऐसे डेस्टिनेशन से पहुँचना चाहता है जहाँ पर उसे फ़ौरी तौर पर ज़रूरत पड़ सकती है, ख़तरा उभर सकता है, उसकी फ़ौज को ज़रूरत पड़ सकती है, या वो समझता है कि किसी जगह को निशाना बनाना है तो वो उन मकामात पे जा सकता है। इसीलिए वो अपने फाइटर जेट्स को रीमॉडल कर रहा है, उसके अंदर मज़ीद चीज़ें ऐड करवा रहा है और वो अपने फ्यूल टैंक्स को बड़ा करके उसके अंदर एक गैर मामूली तौर पे उसकी परफॉर्मेंस को F-35 की बढ़ाना चाहता है। अब इसराइल की जब ये तैयारियां हैं तो अमेरिका भी ये बात कह रहा है कि जब यूरेनियम उठाना है और किसी जगह पे जाना है तो इस तरह का एक ऑपरेशन वो इस्फहान में कर चुके हैं। और इस्फहान में जब उनके तैयारे अमेरिका के उतरे थे, बहुत ही बड़ा ऑपरेशन उन्होंने किया था। उसमें C-130 तैयारे थे, H-60 हेलीकॉप्टर्स थे, MQ-9 रीपर्स थे, A-10 थंडरबोल्ट तैयारे थे
اور یہ سارے طیارے اور یہ سارا جو فضائی طاقت لے کر جب وہ وہاں پہنچا امریکہ، تو وہاں پر پہلے سے گھات لگا کر ایرانی پاسداران انقلاب بیٹھے تھے، انہوں نے ان کو آنے دیا، بالکل جب وہ قریب آ گئے تو ان پہ حملہ کیا، اور پھر یہ تاریخ بتاتی ہے کہ اصفہان کا جو صحرا تھا اور اس کے جو پہاڑ تھے اس کے پاس امریکی طیاروں کا قبرستان بن گیا۔ $800 ملین کے طیارے راکھ ہو گئے، وہیں پہ پڑے رہے، اور اس حالت میں وہاں سے امریکی فوج بھاگی کہ وہ اپنی کچھ آئی ڈیز بھی چھوڑ گئے اور کچھ اس قسم کے دستاویزات چھوڑ گئے جو بہت ہی اہم تھے، جن کو وہ جلدی میں نہیں اٹھا سکے۔ جاتے ہوئے، بھاگتے ہوئے، فرار ہوتے ہوئے وہ اپنا ایک C-130 طیارہ تباہ کر کے گئے، تاکہ ایران کے پاس وہ ٹیکنالوجی C-130 کی ہاتھ نہ لگے، لیکن بہت سی ٹیکنالوجی اس وقت ایران کے ہاتھ لگ چکی ہے، اور اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اس پہ ایران کی لیبارٹریز میں اس کے انجینئرز ریورس انجینئرنگ کر کے اسی طرح کے طیارے یا ان طیاروں کا توڑ اور ان کی کمیوں کے اوپر کام کر رہے ہیں اور جیسا طیارہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب امریکہ اگر کہہ رہا ہے کہ وہ یورینیم لے کے جانا چاہتا ہے تو یہ بات بہت واضح ہے کہ اس کو 3 قسم کی سائٹس کے بارے میں تو پتہ ہے کہ جہاں پہ ممکنہ طور پہ ایران کا افزودہ یورینیم رکھا ہو سکتا ہے، لیکن اس کو ایگزیکٹ اس کی لوکیشن پھر بھی نہیں پتہ، اور اگر وہ اترنا چاہے گا تو بہت سی اس کو ٹنلز سے گزرنا پڑے گا، اس کے لوگوں کو کمبیٹ سچویشن میں رہنا پڑے گا، اترنے کے بعد ایک رن وے بھی بنانا پڑے گا عارضی طور پہ، جس سے وہ ان کے طیارے دوبارہ اڑان بھر سکیں، اور وہاں پہ جب جائیں گے وہ ٹنلز میں تو ٹنلز ڈھونڈ کے اندر جانا پڑے گا، اس لیب کو دیکھنا پڑے گا، اس فیسلٹی کو دیکھنا پڑے گا جہاں پہ یہ یورینیم کو انرچ کیا جا رہا ہے، اور اس کے بعد اس مقام پہ پہنچ کر ان 3 فٹ کے اسکوبا ٹینکرز کو، جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اس کے اندر ہائیلی انرچڈ یورینیم ہے ایران کا، اس کو وہاں سے اٹھایا جائے اور اس کو وہاں پہ لایا جائے، تو یہ کسی درجے میں ہالی ووڈ کی مووی کا سین تو لگتا ہے۔ اور اسی طرح کا ایک ایڈونچر امریکن ملٹری کر چکی ہے اصفہان کی طرف، اور جب انہیں اندازہ ہوا کہ وہ یہاں پہ صرف اتر ہی نہیں پا رہے، ابھی تو ٹھیک طرح سے پہنچیں گے کیا، تو اس کے بعد ان کے جو سارے لوگ تھے وہ وہاں پر نہیں اتر سکے، زمین پر جب اترے تو وہ بڑی مشکل سے طیاروں میں دوبارہ سوار ہو سکے اور وہاں سے بھاگے، اور وہ یورینیم کی لوکیشن تک نہیں معلوم کر سکے، ان پہاڑوں اور ان ٹنلز میں ہی داخل نہیں ہو سکے، تو اس فیسلٹی تک پہنچنے کا تو پھر کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ تو وہاں سے جب یہ لوگ بھاگے ہیں تو وہاں پہ ٹھیک ٹھاک ان کی کیجویلٹیز ہوئی ہیں، ان کو بہت ہی مار پڑی ہے وہاں پہ اصفہان میں، اور اس کے بعد اندازہ یہ ہوا ہے کہ یورینیم کا جو ایک پروجیکٹ تھا جو تقریباً 1-1.5 ماہ سے وہ لوگ پہلے سے پلان کر رہے تھے کہ اس پہ عمل کریں گے، اور اس کو بار بار بریفنگ میں پینٹاگن اور سینٹ کام کی جانب سے ڈونلڈ ٹرمپ کو بتایا جا رہا تھا کہ آپ یہ مس ایڈونچر کرنے جا رہے ہیں، یہ دنیا کا مشکل اور پیچیدہ ترین آپریشن ہوگا اور اس کے کامیاب ہونے کے چانسز بہت کم ہیں، لیکن پھر بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے مس ایڈونچر کیا اور وہاں پہ اپنی فوجوں کو اتارا، اور اس کے بعد ان کو بہت بری مار پڑی، $800 ملین کے طیارے راکھ ہو گئے، اور اس کے بعد بڑی مشکل سے وہ اپنی جان بچا کر کسی 1-2 طیاروں میں اور ہیلی کاپٹرز میں بیٹھ کے واپس آئے۔ تو اندازہ یہ ہوتا ہے کہ امریکہ اس وقت کسی طرح بھی اس قابل نہیں ہے کہ ایران کا افزودہ یورینیم حاصل کر سکے، نہ اس کے پاس یہ جرت ہے، نہ اس کے پاس وہ لوکیشن ہے جہاں پہ یہ سارا یورینیم رکھا ہوا ہے، وہاں پہنچا کیسے جائے گا، وہاں پہ کس طرح سے کارروائی کی جائے گی، اس کے بارے میں کچھ نہیں پتا، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ یہ ضرور کہہ چکے ہیں کہ وہ اس یورینیم کو اٹھانا چاہتے ہیں، واپس لانا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے کارروائی کریں گے۔ اسرائیل ان کا بھرپور ساتھ دے رہا ہے، اور اسرائیل یہ دو ٹوک الفاظ میں بتا رہا ہے، نیتن یاہو بار بار یہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ان ادر ورڈز پیغام دے رہا ہے کہ ابھی ایران جنگ ختم نہیں ہوئی، کسی طرح سے تم اس بات کو سمجھنا مت کہ تم اس کو ختم کر دو گے، کسی طرح کا مسودہ منظور کر لو گے، مذاکرات کامیاب کرا لو گے، یا تم کسی طرح کا مستقل جنگ بندی کی طرف چلے جاؤ گے۔ یہ بات ذہن میں رکھنا کہ ابھی جنگ مکمل نہیں ہوئی، یورینیم حاصل کرنے اور اس کو ختم کرنے تک ایران جنگ جاری رہے گی، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر امریکہ نے کسی طرح سے معاملات کو ٹھیک کرنے کی کوشش بھی کی تو اسرائیل اور نیتن یاہو جان بوجھ کر حملے کریں گے، اور حملہ کر کے ایک نئی جنگ چھیڑنے کی کوشش کریں گے، جس میں وہ بڑی حد تک اس طرح کامیاب ہو جائیں گے کہ وہ امریکہ کو گھسیٹ کے دوبارہ جنگ کے اندر لے آئیں گے۔ آنے والے دن یہ بتا رہے ہیں کہ ایران جنگ ختم نہیں ہوئی، ایران جنگ میں ابھی کسی درجے کا تھوڑا سا ایک پرسکون سا فیز آیا ہے جس کو سیز فائر کا نام دیا جا رہا ہے، لیکن یہ سیز فائر کتنے دن چلے گی اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اگلے 2-4 دن بہت اہم ہیں اس حوالے سے، اسرائیل اور امریکہ مل کر حملہ کر سکتے ہیں، اور اگر امریکہ نے اس میں ساتھ نہیں دیا تو اسرائیل اکیلا ہی اس پہ حملہ کرنے کے لیے بالکل تیار بیٹھا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔